अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं एलिमन यूथ रिवोल्यूशन कश्मीर और मैं हूं तसद्दुक मलिक। और आज हम कुछ सवालात लेके आए हैं आरिफ खान, चेयरमैन ऑफ एलिमन यूथ रिवोल्यूशन। क्योंकि जो आप आए रोज देखते हो कि कश्मीर में क्या हो रहा है, और उसी पे बातचीत हम सीधे करेंगे आज कैसर अहमद मीर के साथ और आरिफ खान। तो पहला सवाल करते हैं आरिफ खान की तरफ। आरिफ खान, हमें बताइए कि चूंकि जो अभी आप देख रहे हो कि आए रोज जो सुसाइड हो रहे हैं इन कश्मीर के अंदर, क्या आपका क्या रद्द अमल है इस पे? चूंकि जो हालात बने हैं, जो आजकल यंग लड़कियां, अगर यंग लड़कों की बात करेंगे जो सुसाइड कर रहे हैं, क्या इसकी खास क्या वजह है? आप देखो, सबसे पहले तो हमें ये इन्वेस्टिगेट करना है कि जो सुसाइड कर रहे हैं इनकी एज क्या है। हमें यहीं से अंदाजा हो जाएगा, क्योंकि काफी सारे रीजंस होते हैं सुसाइड करने के। अगर एज 35 अब होगी तो उसको या तो घरेलू प्रॉब्लम होगी, या तो बच्चों का टेंशन होगा, या तो बीवी का टेंशन होगा, या तो घर वालों का टेंशन होगा, या तो फाइनेंशियल ये प्रॉब्लम होगा। लेकिन अगर बिलो 30 इयर्स, जो मतलब 20 एज में आते हैं, 20 से ऊपर जो 25 तक, तो मेरे हिसाब से इनका जो मेन कारण होगा वो यही होगा कि या तो इनका ब्रेकअप हुआ होगा, क्योंकि जो लड़का 20 साल या लड़की जो होगी, क्योंकि हमने भी देखे हैं ये मतलब एक महीना जो हो गया, हमने बहुत सारे केसेस ऐसे देखे सोशल मीडिया पे जो वायरल हुए थे, कि उसमें से हमने देखे कि कोई 15 साल का भी, मतलब 20 साल 25 साल, मतलब यही एज ज्यादातर हमें देखने को मिली। अब मैं आज आपको पता ही कि आज यही ट्रेंड चल रहा है कि जो ये अफेयर्स चल रहे हैं, बिल्कुल इस कश्मीर में ये तबाही जो इस वक्त चल रही है, वो यही चल रही है कि जो लड़की और लड़कियां आपस में अफेयर्स रखते हैं। कोई जो होता है फिर मतलब जो छोटे घर का होगा, उसको फिर प्रॉब्लम यही आती है कि उसके पास पैसे नहीं होते हैं, या कुछ और मतलब प्रॉब्लम होती है, या उसका जो पार्टनर है वो किसी और के साथ जुड़ जाता है, तो उसको वो डिप्रेशन में आता है और इसका शिकार हो सकता है। और रही बात की अगर हम मतलब जो एजड होंगे 35 से अब, जो पहले मैंने बताया कि उनको, आपको पता है कि आज यहाँ पे कश्मीर में 2016 से ही लॉकडाउन चल रहा है। ये फिर भी कमाल है कश्मीरियों का कि ये कैसे रहन सहन करते हैं। चलो शुक्र अल्लाह का कि वही मदद करता है। लेकिन पिछले साल से आप देख रहे हो कि जो नॉर्मल इंसान था वो भी इस वक्त एक गरीब बन चुका है, क्योंकि उसके पास जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है वो बहुत है। क्योंकि आपको भी पता है कि हम गांव जाते हैं, घर घर जाते हैं, वहां जब हम देखते हैं कि पिछले साल क्या लोग डोनेट कर रहे थे और इस साल क्या डोनेशन हो रही है लोगों से, वो तो मेरा मानना यही है कि या तो इसको मतलब जो बिलो 25-30 इयर्स होगा, ये तो ज्यादा से ज्यादा प्रॉब्लम होगा, ये लव इफेक्टिव होगा। बिल्कुल। और दूसरा चीज ये हो सकता है कि जो प्रॉब्लम होगी वो पैसे की भी हो सकती है। मतलब पैसे की अगर प्रॉब्लम हम देखेंगे तो वो बहुत कम हो सकती है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा आजकल यही चल रहा है कि जो ये लव ट्रेंड होता है, मेरे हिसाब से मतलब यही इफेक्ट पड़ता है इन पे, तो फिर इसलिए डिप्रेशन का शिकार होते हैं और फिर ये सुसाइड करते हैं। नहीं, ये तो इसी साल हुआ कि जो इसी साल, अगर इसी साल की बात करेंगे, इसी ईयर में ये केसेस ज्यादा बढ़े, लेकिन इससे पहले ये केसेस नहीं आ रहे थे। आप तो सीधे जो दे रहे हो कि अफेयर्स का मसला दे रहे हो, आप उसी पे दोष दे रहे हो। लेकिन कहीं ना आपने ये भी बताया कि मतलब जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है लोगों के ऊपर, जैसे लॉकडाउन 2 साल से चल रहा है, लोगों की जो दुकानें हैं, जिनकी दुकानें थी उनकी बंद हैं, जिनका ट्रांसपोर्ट सिस्टम चल रहा था, उनका गुजारा चल रहा था घर का, वो उसी भी चल रहा था, अब वो भी बंद हो चुका है। अब आप क्या कहना चाहते हैं उसके बारे में? देखो, मैंने पहले ही कहा कि हमें पहले इन्वेस्टिगेट करना है कि जो ये सुसाइड होते हैं ये बिलो 30 इयर्स से होते हैं या अबो 30 इयर्स, तो उसका कारण भी मैंने आपको बता दिया। लेकिन आपको मैं एक बात बताऊंगा कि अगर ये फोन जो है, फोन मतलब ये बेनिफिट भी है और नुकसानदेह भी। नुकसान क्या है वो आपको आज पता ही है, आज आपको बताने की जरूरत, माशाल्लाह आप भी मैच्योर पर्सन हो, तो मैं आपको यही बताता हूँ कि देखो पिछले साल 2019 की बात करेंगे हम, उस वक्त क्या हुआ था कि यहाँ पे आर्टिकल तोड़ दिया, ठीक है, 370 खत्म कर दिया, बिल्कुल वो तोड़ दिया। उसके बाद जो फोन सिस्टम है वो बंद हो गया, ठीक है। उस वक्त कोई ऐसा मामला जो है वो सामने नहीं आए या कुछ भी,
لیکن آج جو یہ فون پہ چل رہا ہے زیادہ لاک ڈاؤن ہے, جو لڑکے لڑکیاں وہ ملتے بھی نہیں ہیں. میں بات اوپنلی کہتا ہوں, اس میں شرمانے کی بات نہیں, کیونکہ میں اپنی مطلب میں نے جو کیا ہے آج تک, ایک مطلب میں اپنی کیا ایک سجیشن بتا رہا ہوں. بالکل بالکل. میں ایک مطلب جو انویسٹیگیشن میں نے کی ہے خود کی طرف سے, وہ یہی ہے کہ یہ جو میں زیادہ سے زیادہ دوش دے رہا ہوں, یہ اسی لو افیکٹ, بس میری نظر میں یہی ہے کہ مطلب جو بھی چل رہا ہے یہ صرف بالکل لو ٹرینڈ چل رہا ہے, اسی کا آپ دوش دے رہے ہو. بالکل. آپ ایک کام کرو, ایک یہ جو اگر فون آپ 1 مہینہ بند رکھو گے, 1 مہینہ پورے JNK میں بند رکھو گے فون, تو پھر آپ کو خود ہی پتا چلے گا کہ کتنے اور سوسائڈ کیس آ رہے ہیں. لیکن اگر 35 ایئرس ابو کوئی کیس آیا ہوگا تو اس کو فائنینشیل پرابلم ہے. یہ تو سمپل ہے. جیسے آج ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا, تو وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے PG کیا ہے. میں نے سارا سنا نہیں وہ ویڈیو, لیکن میں نے تھوڑا تھوڑا دیکھا کہ وہ کہہ رہا تھا میں نے PG کیا ہے, ابھی میں بے روزگار ہوں. یہ بھی کارن ہو سکتا ہے خودکشی کا. لیکن اب جو 15 ایئرس ہوگا, 20 ایئرس ہوگا, 22 ایئرس ہوگا, یہ ایج جو ہوتی ہے, اس میں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی فائنینشیل پرابلم ہوگی. اس میں آج دیکھو کہ اگر کوئی خودکشی بھی کر رہا ہے, وہ بھی مطلب نارمل فیملی سے بلانگ کرتا ہے, وہ کسی غریب فیملی سے نہیں ہے. جتنے بھی سوسائڈ کیس آج تک آئے ان کی فیملی تو پیچھے اچھی تھی, بیک اپ ان کی فیملی کا بہت اچھا تھا. لیکن اگر کوئی سوسائڈ معاملہ ایسا آتا ہے کہ کسی غریب نے سوسائڈ کی, اس کو فائنینشیل پرابلم تھی کتابوں کی وجہ سے یا پیسوں کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے, تو میں مانتا ہوں کہ پھر نہیں, یہ لو افیکٹ نہیں ہو سکتا ہے. لیکن ویسا کوئی معاملہ آیا ہی نہیں سامنے. جنہوں نے بھی سوسائڈ کیا تو وہ نارمل فیملی سے بلانگ کرتا. اچھا, مطلب آپ کیا میسج رہے گی آپ کی مطلب ہر ایک کشمیری کی, جو بھی چاہے وہ 20 کا ہو, 20+ کا ایج میں ہو یا 35 کی, جیسے آپ نے بات کی, تو مطلب فرسٹ پریفرنس آپ کس لڑکے کو دے رہے ہو کہ مطلب ایک میسج دینا چاہتے ہو اپنی طرف سے کہ یہ جو کس طرح رکنا چاہیے, اور ان کے لیے کیا مطلب ایز یور ایکسپیرینس آپ کے حساب سے کیا لگ رہا ہے آپ کو کس طرح یہ چیزیں رکنی چاہیے؟ دیکھو, ایک اور معاملہ ہو سکتا ہے. اس وقت میرے پاس تقریباً 114 میرج کیس ہے جو ڈسٹرکٹ کپوارہ سے باہر, ڈسٹرکٹ سری نگر سے, بڈگام, بانڈی پورہ, بارامولہ اور ساؤتھ ڈسٹرکٹس میں آتے ہیں, اننت ناگ, شوپیان, پلوامہ, کلگام, ان جگہوں سے 114 میرج کیسز ہیں. تو مجھے بھی کئی سارے کالز آئے کہ مطلب ہماری میرج ہے, کچھ بھی نہیں ہے, ہمارے پاس پیسے اتنے بھی نہیں ہے کہ ہم کپڑے خرید سکتے ہیں. تو اگر ان کی میرج آ رہی ہے عید کے بعد, تقریباً ان سبھی کی میرج عید کے بعد ہی ہے, اور اس میں سے میں نے مطلب وداؤٹ فاؤنڈیشن جو کیا, مطلب 15 میرجز ہو چکی ہے. ان کی ہیلپ کس نے کیا کی وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن وہ ہو چکے ہیں. لیکن ابھی جو کیس ہیں وہ پھر بھی 100 ہوں گے, 100 کیسز. تو ان میں سے کئیوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ہمارے پاس یہ بھی نہیں ہے, ہم بھی ہو سکتا ہے سوسائڈ کریں گے, کیونکہ یہ ڈپریشن ان پہ ہے. دیکھو, اگر ہم دھیان نہیں دیں گے, نہیں, میں لاسٹ میں یہی کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ میسج کیا رہے گی, جو بھی چاہے وہ آنے والا ہو, جس نے کیا ہے تو وہ واپس نہیں آ سکتا ہے, جو کرنے والا ہے ان کے لیے کیا میسج ہوگی آپ کی طرف سے؟ بھائی دیکھو, تھک گئے سارے کہتے. بالکل کہتے ہیں خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس قوم کو خود اپنی حالت بدلنے کا. ان کو پیر مفتی بھیجو نا, پھر بھی نہیں سدھریں گے, یہ نہیں سدھرنے والے. یہ میں لکھ کے دیتا ہوں. مطلب آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کوئی؟ دیکھو, چلو ہم نصیحت کر سکتے ہیں, ایڈوائز دے سکتے ہیں کہ دیکھو جو ٹین ایج ہے یا 25, ماشاءاللہ ہماری بھی ایج بھی 25-26 سال کی ہے, آپ کی بھی ہوگی. بالکل بالکل, جیسی ہماری تھاٹ ہے. دیکھو, ہم کام کر رہے ہیں, یہ کام کر رہے ہیں, بالکل A11 یوتھ میں جو کام کر رہے ہیں, ہم گھر چندہ کر کس لیے کر رہے ہیں؟ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اور جو غریب لڑکی ہوگی وہ محفوظ رکھ سکے. کیونکہ اگر ہم نہیں نکلیں گے تو اس کو نکلنا پڑے گا روٹی کے لیے, روڈ پہ آنا پڑے گا. بالکل. چلو ہم تھوڑا ہی دیں گے اس کی میرج کے لیے, وہ نبھائیں گے, چلو تھوڑا کم جو بھی ہوگا لیکن نبھائیں گے. بالکل. تو وہ مطلب روڈ پہ نہیں آئے گی, ہے کہ نہیں؟ اب ہر جگہ اگر ایسا ہی چلے گا تو مجھے لگتا ہے کہ میں نے آج سے پہلے 2 سال یہی کہا تھا کہ ہر جگہ 11 ممبرس کی کمیٹی بناؤ, ہر ولیج میں, ہر ٹاؤن میں, ہر جگہ. کیونکہ وہ بات کریں گے یوتھ کے ساتھ, بڑوں کے ساتھ, چھوٹوں کے ساتھ,
किसी को प्रॉब्लम होगी खाने पीने की या किसी को मैरिज होगी, जो भी हो, तो वो उनके साथ बातचीत करेंगे। उनके जरिए अगर वो हमें फोन करेंगे, यहाँ कश्मीर में इतने सारे एनजीओ चल रहे हैं, फाउंडेशन चल रहे हैं, या मतलब किसी को दिलासा देना होगा, यही चलो लव इफेक्ट ही होगा किसी को, अगर वो किसी के साथ मशवरा करेगा, कहते हैं शेयरिंग इज केयरिंग। अगर वो किसी के साथ मशवरा करेगा ये मामला, अगर वो उसको अच्छी राह देगा कि भाई ये जो एज है तुम्हारी, ये इसमें ये फैसले लेना ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि इस वक्त अगर तुम बनाओगे खुद को, कल आपको प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी, आपको जॉब मिलेगी या आप बिजनेस में जाओगे या पैसे रुपया 10 कमाओगे, कल आपकी भी शादी हो जाएगी। लेकिन ऐसा ना दिलासा देने वाला कोई है, यहाँ जो डाउन है वो रोज रोज डाउन ही होता जा रहा है, और जो हायर है उसको क्या है, उसके लॉकडाउन हो या कुछ भी उसका बिजनेस चलता ही है, और जो मुलाजिम है गवर्नमेंट एम्प्लॉय उसकी तनख्वाह तो चलती रहती है। जैसे अगर 35 अबो ईयर से कोई केस आता है सुसाइड का, तो उसका कारण गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन होगा। वो क्यों होगा कि देखो कश्मीर में क्या हो रहा है, 2016 छोड़ो, 17 छोड़ो, 18 छोड़ो, 19 से यही बात में मतलब मैंने वीडियो भी एक दिया था कि जो मतलब जो व्हीकल्स है, जो गाड़ियां चल रही है, जो दुकानदार है नॉर्मल दुकानदार, इनको मतलब 1 साल आज बंद ही हो गया। वो मार्च में खोला था 1-2 में, उससे क्या हो जाएगा। चलो गवर्नमेंट से अपील की थी कि इनका जो लोन भी माफ मत करो, लेकिन जो लोन का इंटरेस्ट है वो ही माफ करना, इंटरेस्ट ही माफ करो। फिर क्या हुआ, कोई किया कुछ, उनका तो इंटरेस्ट चढ़, अब वो इंटरेस्ट भरेंगे या अयाल को खिलाएंगे, वो किसको खिलाएंगे। अब आप मुझे बताओ, वो घर वालों को चलाएंगे या गाड़ी को वो इंटरेस्ट देंगे या गाड़ी का लोन भरेंगे या क्या करेंगे। या दुकानदार अगर आज कल के जमाने में कोई भी काम हो, बिजनेस हो या कुछ भी हो, वो बड़ा मुश्किल हो चुका है। दुकान अगर कोई खोलेगा, बोलेगा मैं मार्केट में शॉप डालूंगा, वहां पे उसको पहले ही चाय देनी पड़ती है 2-3 लाख, ठीक है, उसके बाद उसको माल लाना पड़ता है 5-6 लाख, उसके पास तो गुंजाइश होती ही नहीं है। फिर उसको वो 200 करके 300 करके वो इकट्ठे करने हैं, फिर क्या वो दुकान का वो लोन भी निकालता है, फिर क्या वो लोन का इंटरेस्ट। यहाँ पे आपने जो एडमिनिस्ट्रेशन को भी दोष दिया है, क्योंकि ये बड़ा अहम सवाल आपने यहाँ पे उनको, ये जरूरी है कि उनको दोष देना, क्योंकि उन्होंने जो ट्रांसपोर्ट है, जिनका लोन है, कम से कम जो इंटरेस्ट है वो कम से कम माफ करना चाहिए। बाकी चलो हर एक को अपना जो मतलब जो गरीब तबका है इसमें, ये ज्यादा जो नॉर्मल फैमिलीज आते हैं उसमें, उनका थोड़ा बहुत ख्याल रखना चाहिए वो एडमिनिस्ट्रेशन को। हमारी अपील यही है एडमिनिस्ट्रेशन को कि कम से कम उनका ख्याल रखें। तो लास्ट भी आपका क्या मैसेज है? देखो मेरी बात सुनो, मैं यही कहता हूँ कि मैंने एक पोस्ट भी किया था, इट इज अनप्लान्ड लॉकडाउन। ये कोई प्लान ही नहीं है कि हफ्ते में गरीब को पहले 3 दिन खुला रखो, फिर यहाँ पे मार्केट होता था 50-50%। अब जब गाड़ियां चल ही नहीं रहेगी, पूरा मार्केट आप खोल दो, पूरा मार्केट खुला रखो, गाड़ियों को बंद करो, वो कहाँ से आएंगे पैसेंजर, ग्राहक कहाँ से आएंगे दुकानदारों को, ये बताओ ना मुझे। सही बात। कि यहाँ से अगर गाड़ियां चलेंगी तभी तो मैं यहाँ से कोपरा जा सकता हूँ, बिल्कुल मैं मार्केट जा सकता हूँ। अब गाड़ी है ही नहीं, वो चल नहीं रही है, कुपवाड़ा का मार्केट खुला है, वहाँ कौन जाएगा, वहाँ तो दुकानदार एक दूसरे के साथ बातचीत करेंगे, बिल्कुल है कि नहीं। बिल्कुल वही ना कि मतलब जो भी चीज हो ना वो प्लानिंग के साथ होनी चाहिए। बिल्कुल। अरे सब जैसे आप घरों में भी जाते हो, इस वक्त हर जगह आप फील्ड में जाते हो, मतलब अगर मतलब मार्केट की बात करेंगे, आपने मार्केट में भी आप जाते हो और हम भी आपके साथ होते हैं, बहुत सारे बातचीत होते हैं लोगों की तरफ से कि उनकी मैसेज क्या होती है कि हमारे पास जब हम डोनेशन के लिए उनके पास जाते हैं तो वो क्या कहते हैं, जरा अपने व्यूअर्स को बताइए। देखो ऑडिट हमने 19 मई को दिया, ठीक है, उसके बाद आप मेरे साथ होते हो रोज, आप कंट्रीब्यूशन देखते हो लोगों। बिल्कुल कि हम भी शर्माते हैं कि क्या मांगे इससे। जो नॉर्मल फैमिली होगी, ना इसका काम चलता है, ना इसकी गाड़ी चलती है, ना कुछ गाड़ी होती है, वो घर में बैठी हुई होती है कि नहीं। बिल्कुल। अब उसे क्या मांगेंगे, गरीब को क्या खिलाएंगे। आज हम पूरा दिन जाते हैं बाहर, 1 गांव में 2 गांव में, वहां से कलेक्शन होती है 2000। बिल्कुल। अब आप खुद ही अंदाजा लगाओ कि व्हीकल रेंट कितना होगा, ऑफिस का रेंट कितना होगा, और बाकी जो गरीब उसका कितना पहुंचेगा। 2000 में से क्या पहुंचेगा उसके पास।
اب مطلب یہ ان کو سوچنا چاہیے جن کے پاس پیسے ہیں، جو مالدار ہیں، ان کو دینا چاہیے، کیونکہ غریب چلانا چاہیے. بالکل. ہمارے پاس تو روز کے حساب ہیں. یہ دیکھو یہاں پہ سوٹس ہیں، لا کر بھرے ہیں ہم نے سوٹوں کی. کیوں؟ جو غریب لڑکی ہوتی ہے اس کی شادی کے لیے. ہم نے پچھلے ہفتے 10 شادیاں، مطلب اس میں 10 شادیوں میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا. چلو جو جیسے ہوا ویسے ہو، ان کی شادی نپ گئی ہے کہ نہیں. لیکن میں یہی بات کہنا چاہتا ہوں، جو بھی جس کے پاس مال ہے، خدا را اللہ کی راہ میں وہ قربان کرو. ان جو یتیم ہے، جو غریب ہے، ان کو پیسہ دے دو. ان کو آج بہت ضرورت ہے. اللہ کو میں آج ان کو ضرورت ہے جو نارمل فیملی ہے، ان کو بھی ضرورت ہے آج. یہ مت سوچو کہ کسی نے پینٹ شرٹ لگائی یا شلوار قمیض لائی یہ اچھے مزے میں ہے. نہیں، یہ دھوکہ ہے. کیونکہ یہاں پہ آج امیر یہی سوچتا ہے کہ جیسے میں چل رہا ہوں ویسے یہ بھی چل رہا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ کیا پتا اس کے پاس کھانا ہے شام کے ٹائم یا نہیں. ہم کتنا کر سکتے ہیں؟ آپ نے تو دیکھا کہ بالکل ہمارا آڈٹ تھا، اس میں کہ 11 لاکھ آئے تھے. اب اس میں ہم میرجز کریں گے، اس میں ہم غریبوں کو دیں گے، اس میں شیلٹر جو شیلٹر ہوتے ہیں، کوئی شیلٹر میں رہتا ہے، یہ اس میں رہتا ہے شیڈ میں رہ اس کے لیے مکان بنائیں گے. جہاں کئی حادثات ہوتا ہے وہاں جائیں گے. اب کیا کریں گے ہم؟ کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے کئی مطلب کہتے ہیں کہ یہ فاؤنڈیشن ہے، یہ اس وقت پوری ڈسٹرکٹ چلاتی ہے. ماشاءاللہ چلو کام زیادہ دے ہی دیتے ہیں. بالکل. لیکن اس وقت یہاں پہ بہت سارا یہ ہونا چاہیے، مال ہونا چاہیے اس گودام میں. لیکن آپ خود ہی اندازہ دیکھو کہ کیا ہو رہا ہے. بالکل. کتنا پیسہ آ رہا ہے. ان لوگوں کے لیے جن کے پاس جو مالدار ہیں، ان کی آپ کی میسج کیا ہے؟ دیکھو میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں، آپ بھی ماشاءاللہ 1 سال سے چل رہے ہو ہم میرے ساتھ. آپ نے کتنے دیکھے جو یہاں آئے آفس پہ مجھے کہ بھائی آج لاک ڈاؤن ہے، آپ راشن دے رہے ہو کہ چلو یہ لو ہماری طرف سے روپیہ 1000 روپیہ 2000. مثال آیا کوئی کہ غریب کو آپ کے پاس لسٹ ہے یا مجھے ہی نام 5 دے دو میں ان کو خود دیتا ہوں؟ کسی نے بتایا ایسا؟ کسی نے بتایا ایسا بس پیچھے باتیں ہی کریں گے. چلو ٹھیک ہے، ہم یہ بھی مانتے ہیں آپ کو تکلیف ہوتی ہے یہاں آنے میں، مت آؤ. ہم آپ کے گھر جاتے ہیں، وہاں سے کیا ہمیں بولتے ہیں؟ وہ بولتے ہیں کہ اب وہ بتانے کی لائق ہی نہیں ہے. چلو جو کرتا ہے اللہ اچھا ہی کرتا ہے، رزق دینے والا اللہ ہے. ہم کچھ بھی نہیں، ہم غلام ہیں. بالکل اللہ نے ہمیں اس راستے کے لیے چنا ہے. باقی اگر کسی کو برا لگا ہو کہ میری بات جو میں نے کہا کہ لاو افیکٹس وغیرہ، میں بات اوپنلی کہتا ہوں کیونکہ یہ دیکھنا آپ کتنی بھی انویسٹیگیشن کرو، لاسٹ پہ جو ریزن ہوگا وہ یہی آئے گا. کیونکہ میری بھی کچھ ایکسپیرینس ہے لائف میں بات اب جو ہمارا جو ڈیبیٹ ہوگا وہ انشاءاللہ ہر روز ہوگا انشاءاللہ. اور میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایسے کوشچن پوچھے کہ کیا پتا کسی کو اس سے نصیحت ہو جائے، یا کوئی بیڈ کومنٹ کرے یا کچھ بھی. سب کے لیے راستہ اوپن ہے. اگر کسی کو کوئی بھی کوشچن پوچھنا ہو تو وہ اس ویڈیو کے نیچے کومنٹ کر کے بالکل بتا سکتا ہے، پوچھ سکتا ہے. بالکل شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ عارف خان، چیئرمین آف A11 یوتھ ریولوشن. اور میں سب ویورز جو بھی دیکھ رہے ہیں ان کا بھی شکر گزار ہوں، اور ان کو میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور اس کو فالو کیجیے، کیونکہ آج جو ہمارا سٹارٹنگ پروگرام تھا یہ ہم نے آج کیا ہے، اور یہ آئے روز آپ دیکھو گے انشاءاللہ اسی ٹائم پہ.